अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद इसहाक, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नाजरीन 2-3 अहम ख़बरों के ऊपर बात करेंगे और इंतहाई अहम ख़बरें हैं। एक तो ये है कि पंजाब के अंदर एक तब्दीली के इंकशाफात सामने आए हैं कि तब्दीली के लिए जो गठजोड़ है वो शुरू हो गया है और तब्दीली के लिए मुलाकातें हो रही हैं और कुछ लोगों को ख़रीदने की और कुछ लोगों को इस्तीफ़े की और इस तरह की बातें हो रही हैं। और ये कौन कर रहा है, कहाँ पर ये मुलाकातें हो रही हैं और अभी तक इसके अंदर कितनी पेशरफ्त हुई है और क्या ऐसा हो पाएगा, ऐसा मुमकिन है या नहीं है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। दूसरी चीज़, इंटेलिजेंस ऑनलाइन एक मैगज़ीन है जिसके ऊपर ये रिपोर्ट्स सामने आई हैं, जिसके ऊपर कहा गया है कि पाकिस्तान की जो एक एजेंसी है उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो सियासत के अंदर जो मुदाखलत थी उस चीज़ को अब उस मुदाखलत को ख़त्म किया है किसी हद तक, और ये मुदाखलत अब नहीं हो रही और ये वाज़े तौर पर ज़िमनी इलेक्शन में भी नज़र आया है। इस पर भी मैं डिटेल से बात करूँगा आगे चलकर, लेकिन सबसे पहले पंजाब के अंदर जो तब्दीली के हवाले से कोशिशें की जा रही हैं और कौन ये कोशिशें कर रहा है और ये कोशिशें कामयाब होंगी नहीं होंगी, इस पर बात करते हैं। कहा यह जाता है कि पंजाब के अंदर जिस पार्टी की हुकूमत होती है वो पार्टी मजबूत समझी जाती है और वो पार्टी इस वफाकी हुकूमत को टफ़ टाइम दे सकती है। अगर किसी पार्टी की वफाक के अंदर हुकूमत है और पंजाब के अंदर हुकूमत नहीं है तो उस पार्टी को अपने टेन्योर के अंदर मुश्किलात फेस करना पड़ती हैं और मुश्किलात आती रहती हैं। अगर माजी में हम अब देखें, माजी में नज़र दौड़ाएँ तो कोई भी ऐसी वफाकी हुकूमत नहीं थी जिसकी पंजाब के अंदर गवर्नमेंट ना हो, लेकिन पीपल्स पार्टी की 2008 के अंदर जब हुकूमत बनी थी तो उसमें उनकी पंजाब के अंदर नून लीग की हुकूमत थी और वफाक के अंदर पीपल्स पार्टी की थी, लेकिन उन दोनों पार्टियों के दरमियान एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था। उसके बाद भी उनको मसाइल रहते थे नून लीग की पंजाब में गवर्नमेंट होने की वजह से। और अब की जो सूरत हाल है वो भी यही है कि इमरान खान की हुकूमत है पंजाब के अंदर, KPK के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर और आज़ाद कश्मीर के अंदर। बाकी जो सूबे हैं बलूचिस्तान और सिंध, वहाँ पर दूसरी पार्टीज़ की हुकूमत है। वफाक के अंदर नून लीग की हुकूमत है और PDM की हुकूमत है जो कि कोalition गवर्नमेंट है। अब यहाँ पर मसाइल क्या आते हैं, जिस तरह अब इमरान खान एक बड़े ही खुल्लम खुला अंदाज में ये बावर कराते हैं हुकूमत को, ये धमकी लगाते हैं कि मैं इस्लामाबाद को एक कॉल पे बंद कर सकता हूँ, इस्लामाबाद को चारों तरफ से मैं घेरा डाल सकता हूँ, KPK से, पंजाब से, गिलगित बल्तिस्तान से, आज़ाद कश्मीर से। तो अब ये सूरत हाल है। तो अब इस तमाम तर सूरत हाल में इमरान खान कहते हैं कि मैं उस कॉल के बहुत करीब हूँ जब मैं इस्लामाबाद को बंद कर सकता हूँ। इस चीज़ को लेकर ये जो PDM की हुकूमत है ये थोड़ी परेशान दिखाई देती है और फिर इस PDM की हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है और ये कोशिशें जारी कर दी हैं कि किसी तरह पंजाब के अंदर जो PTI की हुकूमत है, PTI की हुकूमत है या काफ लीग की है, लेकिन दोनों की मिल के यहाँ पर हुकूमत है और वज़ीर आला परवेज़ इलाही हैं। और अब ये PDM कोशिश कर रही है कि किसी तरह इस पंजाब के अंदर जो हुकूमत है PTI की, इसको यहाँ से ख़त्म किया जाए और यहाँ पर भी PDM की और मतलब नून लीग की हुकूमत को लाया जाए और उसके बाद जो मामलात हैं मुल्क के वो चलाए जाएं। क्योंकि पंजाब की गवर्नमेंट बहुत इफ़ेक्टिव होती है। पंजाब सबसे बड़ा सूबा समझा जाता है आबादी के लिहाज से और यहाँ से एक बड़ी आवाम का रिस्पॉन्स आता है, और जो कि इस्लामाबाद की तरफ कोई भी धरना देना हो, कोई भी लॉन्ग मार्च करना हो तो पंजाब से सबसे ज़्यादा लोग निकलते हैं। तो इस सूरत हाल में PDM की गवर्नमेंट परेशान दिखाई देती है और इमरान खान बड़े पुरएतमाद हैं सिर्फ इसलिए कि उनके पास पंजाब की गवर्नमेंट है। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि इस पंजाब की गवर्नमेंट को ख़त्म करने के लिए क्या कोशिशें हो रही हैं। एक तो प्लानिंग ये हो रही है कि जिस तरह वफाक के अंदर सिंध हाउस के अंदर अब लोगों को ख़रीदा गया MNAs को, उसके बाद फिर वहाँ पर अदम एतमाद का वोट आया और उसके बाद फिर PDM की हुकूमत बन गई। इसी तरह की पंजाब के अंदर कोई सिचुएशन क्रिएट कर दी जाए कि वो PDM की हुकूमत यहाँ पर भी बन जाए नून लीग की। उसके लिए कुछ तोड़ जोड़ जारी हैं, बातें हो रही हैं और कहा यह जा रहा है कि 2 वज़रा हैं रावलपिंडी के, 2 MPs हैं जो कि बहुत नाराज़ नज़र आते हैं काफ लीग से या परवेज़ इलाही से कह लें या उनके इक़दामात से, और उन्होंने स्पीकर को इस्तीफ़ा देने की कोशिश की और फिर स्पीकर ने उनके दरमियान जो मामलात थे वो अफ़हाम व तफ़हीम के साथ हल करवा दिए और उनका इस्तीफ़ा नहीं लिया। अब ये सूरत हाल है। अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें पॉसिबल हैं पंजाब की गवर्नमेंट को ख़त्म करने के लिए। सबसे पहले अदम एतमाद, आप पार्टी पॉलिसी से इन्हराफ नहीं कर सकते,
سپریم کورٹ نے وہ دروازہ تو بند کر دیا ہے کہ اگر آپ اپنی پارٹی پالیسی سے انحراف کریں گے تو آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے اور آپ کا وہ ووٹ شمار نہیں ہوگا. یہ تو راستہ بالکل ہی ختم ہو گیا. اچھا، اب دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی کو ہی نون لیگ کے ساتھ ملا لیا جائے اور پرویز الہی کو ہی وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے. اب پرویز الہی دوسری طرف کیوں جائیں گے پرویز الہی، جبکہ یہاں پر آلریڈی وزیر اعلیٰ ہیں اور ان کے پاس سارے تمام تر اختیارات ہیں، اور پرویز الہی اب یہاں پر یہ اس طرح کی جو دغا بازی کہہ لیں آپ اس کو، یا اس طرح کی اپنی پارٹی کو کیوں وہ ایک بنی بنائی حکومت اور اپنی جو پوسٹ ہے ان کی وزارت اعلیٰ کی اس کو دوبارہ سے خطرے میں ڈالیں گے؟ ایسا بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ان کے حالیہ گجرات کے جلسے میں انہوں نے کافی ساری ڈیٹیل میں باتیں کی، نون لیگ کو کافی انہوں نے لتاڑا، تو اس کے بعد لگتا نہیں ہے کہ ایسا بھی ممکن ہو پائے گا. تیسری چیز یہ ہے جو میں ناظرین آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ 20-25 MPs پی ٹی آئی کے اور کچھ کاف لیگ کے ان کو خریدا جائے، ان کو کہا جائے کہ آپ استعفیٰ دے دیں اور اس کے بعد پھر عدم اعتماد لایا جائے پنجاب کے اندر اور پھر ووٹنگ ہو اور اس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ چینج ہو سکتا ہے اس طریقے سے بھی. لیکن پھر اس کے اندر جو ڈرا بیک ہے وہ یہ ہوگا کہ پھر دوبارہ کچھ عرصے کے بعد 2 مہینے کے بعد پھر الیکشن ہوگا ان 20-25-30 سیٹوں کے اوپر جن کو خرید کے استعفیٰ دلوایا جائے گا، اور پھر وہی صورتحال بن جائے گی کہ پھر دوبارہ پھر الیکشن ہوگا، پھر اس میں سے کون سی پارٹی زیادہ سیٹیں لے گی، پھر وہ دوبارہ آئے گی، پھر دوبارہ الیکشن ہوگا. تو یہ معاملات پھر سامنے آ سکتے ہیں. تو اس تمام تر صورتحال میں لگتا نہیں ہے کہ پنجاب کے اندر اب کوئی تبدیلی آ پائے گی. واضح طور پر جو صورتحال بن چکی ہے، سپریم کورٹ کے بھی احکامات جو ہیں وہ سامنے ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے بھی سامنے ہیں، تو اس صورتحال میں بظاہر حقیقتاً یا عملاً کچھ ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. اب میں آتا ہوں دوسری بات پہ، جو کہ انٹیلیجنس آن لائن کے حوالے سے جو اہم خبر آئی تھی. انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کی جو خفیہ ادارے ہیں ان کی جانب سے واضح طور پر یہ کوشش کی گئی کہ جو وہ ادارے ہیں یا وہ جو ادارہ ہے اس کو سیاست سے الگ رکھا جائے، اور کسی حد تک وہ اب نظر آنا بھی شروع ہو گیا ہے. ایسے پچھلے جو کچھ پاکستان کے اندر الیکشن ہوا، اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہوئیں، تو اس سے ضمنی الیکشنز کے نتائج سے لگتا یہ ہے کہ اب وہ ادارے جو ہیں وہ اس میں مداخلت نہیں کر رہے. انٹیلیجنس آن لائن کی جانب سے یہ رپورٹ جو آئی ہے اس میں یہ واضح طور پہ انکشاف کیا گیا ہے اور اس چیز کو سراہا گیا ہے کہ ادارے اب ان تمام تر معاملات کے اندر مداخلت نہیں کر رہے. تو سیاستدان جو ہیں وہ اپنے طور پہ جو سیاست ہے وہ کر رہے ہیں، گٹھ جوڑ کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ بیک ڈور کچھ پالیسیاں اور ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں. عمران خان کے ایک آپ کہہ لیں کہ ایک تگڑا قسم کی ایک صورتحال بن چکی تھی، اور سیاست جو ہے پاکستان کے اندر وہ تقریباً بند گلی میں جا رہی تھی. آگے سے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. کوئی بھی سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، صرف تنقید اور الزام برائے الزام اور اس طرح کی صورتحال تھی اور انتقامی کارروائیاں ہو رہی تھیں. اب خبریں یہ آ رہی ہیں ایک مضبوط جو ذرائع ہیں وہاں سے کہ یہ عمران خان کی اور پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے ان کے درمیان ایک مضبوط ایک بیک ڈور پہ کوئی رابطہ ہوا ہے، اور اس رابطے کے اندر واضح طور پر کچھ نرمی جو ہے عمران خان وہ اب لے کر آئیں گے، اور کچھ باتیں طے ہوں گی، کچھ ڈیل ہوگی، یا کیا معاملات ہوتے ہیں وہ جب تک یہ واضح طور پر چیزیں سامنے نہیں آتی تو اس کے حوالے سے کچھ کہنا بھی قبل از وقت ہوگا. لیکن ملاقاتیں ہو رہی ہیں، عمران خان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں وہ ملاقات کے بعد کیا نتیجے سامنے آتے ہیں. ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ تمام تر جو اہم ڈیولپمنٹس ہیں ملک میں ہونے والی وہ آپ تک پہنچتی رہیں. شکریہ.